अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और रब ताला की बहुत करम नवाजियाँ समेट रहे होंगे। रब ताला से दुआ गो हूँ कि रब ताला जो है वो आपके लिए जो भी मुश्किल, जो भी परेशानी है उसमें से बेहतरीन रास्ते आपके लिए खोले, आपको दुरूद शरीफ से इस्तग़फ़ार से जुड़ जाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, क्योंकि दुरूद शरीफ और इस्तग़फ़ार ये वही पढ़ सकता है जो कि अल्लाह के चुने हुए लोग होते हैं, और अल्लाह की तौफ़ीक से ही आप अल्लाह से जुड़ सकते हैं इन रास्तों के ज़रिए से। तो अल्लाह सुब्हाना ताला आपके लिए दुरूद शरीफ के सफ़र को बहुत आसान करे, आपको उस पर मदावत और उस पर इस्तकामत दे, और आपके दुरूद शरीफ का जर्नी स्टार्ट हो तो बस दिन ब दिन बढ़ता चला जाए, और अल्लाह अपनी बेहतरीन रहमतें और करम नवाजियों की बारिशें जो हैं वो आप पे कर दे इंशाअल्लाह। आमीन सुम आमीन। जब भी ज़िंदगी में कोई ऐसा वक्त आए कि लगे कि हर जगह से जो है वो रास्ते बंद हैं, कहीं से कोई मदद मिलने की उम्मीद नहीं है, तो ये जान लें कि उस टाइम अल्लाह ने वो सब कुछ इसलिए किया है क्योंकि अल्लाह ताला चाहता है कि आप सबको छोड़ के सिर्फ उससे जुड़ जाएं, और फिर आप देखें कि वो करम नवाजियों की बारिशें कैसे करता है। तो ऐसा किसी के साथ भी अगर हो रहा है तो आप हर किसी से अपनी उम्मीद तोड़ के अल्लाह से जो है अपनी उम्मीदें जोड़ लें, दुरूद शरीफ से जुड़ जाएं, इस्तग़फ़ार पढ़ते रहें, और फिर देखें कैसे करम नवाजियों की बारिशें आपकी ज़िंदगी में हो जाती हैं। एक सिस्टर जो है उन्होंने शेयर किया अपना एक्सपीरियंस कि वो कहती हैं कि लाइफ में वो एक स्टेज पर ऐसे पे पहुंच गई कि जब लाइफ में बहुत ज़्यादा टेंशन्स थी, इतने प्रॉब्लम्स थे कि कहती है कि मुझे किसी चीज़ का कोई हल नज़र नहीं आता था, मुझे लगता था कि मैं लाइफ में एक डेड एंड के ऊपर हूँ। कहती है जितना मैं प्रॉब्लम्स के बारे में सोचती थी या उनको सुलझाने की कोशिश करती थी, उतना ही लगता था कि प्रॉब्लम्स बढ़ते चले जा रहे हैं, और करते करते ये सिचुएशन हुई कि इतना स्ट्रेस लेने से मैं प्रॉपर डिप्रेशन में चली गई, और डिप्रेशन इतना बढ़ा कि फिर मुझे मेडिकेशन लेनी पड़ी। और कहती हैं कि मुझे डिप्रेशन की वजह से नींद का भी मसला हो गया कि मुझे गोलियां खाए बगैर नींद आती ही नहीं थी, इतना ज़्यादा जो है ना वो मेरे दिमाग पे स्ट्रेस का असर हो गया था। कहती फिर ऐसा हुआ कि किसी ने मुझे ये बोला कि तुम दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करो। कहती जब मैंने दुरूद शरीफ पढ़ने का इरादा किया तो मैंने सोचा कि मैं दुरूद शरीफ ख़ुद भी पढ़ूंगी, लेकिन साथ साथ इसके बेनिफिट्स के बारे में जो है ना ज़्यादा मालूमात भी लूँगी। फिर कहती मैंने डिफरेंट बुक्स में से दुरूद शरीफ के बारे में पढ़ना शुरू किया। फिर इस तरह करते करते मैंने वीडियोस देखना शुरू की दुरूद शरीफ के बरक़ात के बारे में, दुरूद शरीफ के जो डिफरेंट मिरेकल्स उनके बारे में। कहती है इस तरह दुरूद शरीफ के बारे में पढ़ने से और दुरूद शरीफ का ख़ुद का भी एक्सपीरियंस करने से मेरा दुरूद शरीफ पढ़ने का शौक़ जो था वो बढ़ता चला गया। फिर ये कहती है कि जब मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो पहले दिन से जो है मुझे थोड़ा थोड़ा सा जो है वो बेहतर लगना शुरू हुआ। कहती पढ़ना शुरू किया, मुझे लगा कि मुझे सुकून आना शुरू हो गया, और फिर दिन ब दिन जो है वो मेरा शौक़ भी बढ़ता चला गया, और साथ साथ मेरी दुरूद शरीफ की तादाद भी बढ़ना शुरू हो गई। करते करते ऐसा हो गया कि मैं तकरीबन एक दिन के अंदर जो है वो 1200 तक जो है वो दुरूद शरीफ पढ़ लेती थी। और दुरूद शरीफ पढ़ने से मेरी कैफ़ियत ऐसी हो गई थी कि चूँकि मुझे नींद लेने के लिए भी जो है वो गोलियां खानी पड़ती थी, और उठने के बाद जो है वो बिल्कुल फ़्रेश फ़ील नहीं होता था। लेकिन जैसे जैसे मेरे दुरूद शरीफ की तादाद बढ़ना शुरू हुई तो मेरे अंदर सुकून बढ़ना शुरू हुआ। साथ साथ ही मैंने देखा कि मेरे वो हालात के जो कि डेड एंड के ऊपर पहुंच गए थे, उनके अंदर भी जो है वो थोड़ी सी बेहतरी आना शुरू हुई, और आहिस्ता आहिस्ता जो है वो मेरे मसले सुलझना शुरू हुए। उससे मैंने नोट किया कि जो सुकून आना शुरू हुआ तो मेरी जो गोलियां थीं उनकी तादाद भी कम होना शुरू हुई, और थोड़ा थोड़ा जो है वो मेरी सेहत के अंदर भी जो है वो बेहतरी आना शुरू हो गई। जैसे जैसे मैं पढ़ती चली जा रही थी वैसे वैसे लगता था कि दुरूद शरीफ की तादाद के साथ साथ ही जो है दुरूद शरीफ एक पॉजिटिविटी है जो कि मेरे प्रॉब्लम्स को, मेरी नींद का प्रॉब्लम, मेरे माली मुश्किलात, मेरी ज़िंदगी में और भी जो बहुत सारे डिस्टर्बेंस थी उनको हटाता चला जा रहा है, उनको मेरी ज़िंदगी से दूर करता चला जा रहा है, और मेरी ज़िंदगी में सुकून और मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ आती जा रही हैं, और मुश्किलात जो है वो मुझसे दूर होती चली जा रही हैं। फिर ये सिस्टर कहती हैं कि जैसे जैसे दुरूद शरीफ की तादाद जो है वो बढ़ती चली गई, वैसे वैसे जो है इनकी नींद का मसला भी हल हो गया, और साथ साथ जो इनको बहुत डिप्रेशन रहता था, कहती हैं वो कैफ़ियत भी जो है वो बहुत ज़्यादा सुकून में चेंज हो गई, और ख़ुद ब खुद जो है वो मसलों के हल जो है वो निकलना शुरू हो गए।
کہتی ہیں کہ اب ایسا تھا کہ میری انرجیز اس چیز پر کہ یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا، اس کی بجائے درود شریف کی تعداد بڑھانے کے اوپر جو ہے وہ زیادہ رہتی تھی۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میری زندگی میں اور بہت سارے پازیٹیو چینجز کیے، مجھ پہ اتنے کرم ہوئے کہ کہتی ہیں کہ جتنا میں اللہ کا شکر ادا کروں وہ کم ہے۔ پھر کہتی ہیں کہ درود شریف پڑھنے سے ایسا ہوا کہ مجھے لگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میرا تعلق جو ہے وہ بہت مضبوط ہو گیا۔ اب جب میں درود شریف پڑھتی ہوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیہ کرتی ہوں، تو میری کیفیت ہی کچھ اور ہوتی ہے۔ وہ والا تعلق جو میں نے اس سے پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا، حالانکہ عبادت میں اور چیزوں میں پہلے بھی تھی، لیکن چونکہ درود شریف پڑھنے کے ساتھ ساتھ میں نے درود شریف کے میریکلز بھی فیل کیے اپنی لائف میں، اور درود شریف کے بارے میں پڑھتی بھی رہتی تھی، تو مجھے لگا کہ اس سے جو ہے میرا تعلق جو ہے وہ بڑھتا چلا گیا۔ اور ایک ایسی چیز میں نے اپنی زندگی میں محسوس کی، ایک ایسا تعلق میں نے محسوس کیا درود شریف کے ذریعے سے کہ وہ عبادات جو میں پہلے کرتی تھی ان میں کچھ اور ہی لطف، کچھ اور ہی مزہ آ گیا۔ پھر ایسا ہوا کہ اس ساری محنت کے اندر جو ہے وہ اضافہ ہوتا چلا گیا، اور جتنا زیادہ درود شریف کی محنت میں اضافہ ہوا اتنا ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کرم میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ پھر یہ کہتی ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ جیسے درود شریف کی تعداد بڑھی اور آہستہ آہستہ ایک پرسکون کیفیت ہوئی، تو دل میں بہت شوق پیدا ہوا کہ اب مجھے مدینہ حاضری کا بلاوا جو ہے وہ آ جائے۔ اور کہتی ہیں پھر رمضان کا مہینہ شروع ہوا، تب تک یہ خواہش جو ہے وہ بہت شدت پکڑ چکی تھی، لیکن کوئی اسباب نظر نہیں آتے تھے۔ لیکن تب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے کرم کے دروازے کھول دیے اور مجھے مدینہ حاضری کے لیے بلاوا آ گیا۔ اور بظاہر کچھ اسباب نہ موجود ہونے کے باوجود بھی جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کرم کیا اور بلاوا بھیجا، تو ساتھ ساتھ سارے اسباب خود ہی بنتے چلے گئے، اور میں یہ خوش قسمتی سمیٹنے کے لیے مدینہ کی حاضری کے لیے حاضر ہو گئی۔ کہتی ہیں کہ یہ سب کرم کا راز جو ہے وہ درود شریف سے جڑے رہنا تھا اور اس پر ہمیشگی اختیار کرنا تھا۔ پھر سسٹر کہتی ہیں کہ درود شریف تو جس طرح سے میں نے پڑھنا شروع کیا تھا اور تعداد بڑھ رہی تھی، اور بس ایسا لگتا تھا کہ میری محبت اور درود شریف کی تعداد جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، تو ساتھ ساتھ ہی ایسا تھا مدینہ سے واپس آنے کے بعد میرے دل میں اور طرح کی تڑپ تھی کہ بس میں درود شریف پڑھوں اور پھر میں بار بار جو ہے وہ مدینہ کی حاضری کے بلاوے کے لیے جاؤں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو میری یہ تڑپ بھی پسند آئی، اور اللہ کا کرم ہے کہ اب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے وہ 4 دفعہ مجھے اس خوش نصیبی سے سرفراز کیا کہ مجھے بلاوا آیا، سب بندوبست ہوئے، اور میں مدینہ حاضری کے لیے جو ہے وہ چلی گئی۔ میں آپ سب سے یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ لوگ بھی درود شریف کو اپنی زندگی میں ضرور شامل کریں، اور جتنا زیادہ آپ درود شریف پڑھ سکتے ہیں آپ ضرور پڑھیں، تاکہ آپ کے لیے بھی کرم کے اور رحمتوں کے دروازے ایسے ہی کھل جائیں۔ کوشش کریں کہ آپ جتنا زیادہ درود شریف پڑھ سکتے ہیں آپ پڑھیں، جتنا گن کے پڑھ سکتے ہیں وہ ایک ٹارگٹ ہوگا جو آپ کو ڈیلی اچیو کرنا ہوگا، اور اس کے جو بھی آپ کے لیے آسانی ہو وہ آپ اپنے لیے ایک ٹارگٹ فکس کر لیں۔ اس کے علاوہ چلتے پھرتے پڑھتے رہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جو ہے وہ اپنے لیے دعائیں مانگتے چلے جائیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دن میں ایک ٹائم ضرور رکھیں، 1 دفعہ یا 2 دفعہ یا جتنی زیادہ دفعہ جو ہے آپ کے لیے ممکن ہو، لیکن کم از کم 1 دفعہ ضرور دن میں آپ 1 دفعہ بیٹھ کر خوب توجہ کے ساتھ، خوب دل لگا کے، خوب رو کے گڑ گڑا کے جو ہے وہ اللہ سے ضرور اپنی دعائیں مانگیں اور اللہ کو اپنی عرضی پیش کریں، اور یہ طریقہ بہت مؤثر ہے اپنی دعاؤں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے قبول کروانے کے لیے۔ جزاک اللہ خیر سسٹر، اللہ تعالیٰ ہم سب کو درود شریف بہت بہت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ میں سے کسی نے بھی اگر اپنی سٹوری میرے ساتھ شیئر کرنی ہو تو آپ انسٹا کے اوپر جو ہے میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، خوب خوب درود شریف پڑھیں، اور ملتے ہیں ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔